बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहते हैं। कल पंजाब असम्बली में जो कुछ भी हुआ वो सारी दुनिया ने देखा और सारी दुनिया ने पाकिस्तान का मजाक उड़ाया। मतलब कि ये बच्चों वाली बात है। हमारे मुल्क में आजकल जो चल रहा है वो ये चीज़ है कि जिस तरह पूरी दुनिया में 2 + 2 उसका जवाब 4 आता है, लेकिन हमारे यहाँ इदारे और ये जो करप्ट पार्टियाँ हैं ये सब मिलकर अवाम को कभी कहते हैं कि 2 + 2 5 है, 2 + 2 6 है, कभी 2 + 2 2.5 है, कभी 2 + 2 3.5 है। और जब ये चीज़ अवाम लेकर अदालत में जाती है कि देखें जी ये हमें चीज़ पता है कि 2 + 2 का जवाब 4 आता है और आप इस पे फैसला करें, ये लोग तो मान नहीं रहे। ये हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाकर कभी कहते हैं कि ये 2 + 2 5 है, ये 6 है, ये 3.5 है, ये 2.5 है, ये 3.25 है, तो आप फैसला करें। तो हमारे मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान बहुत ही खुशू खुजू के साथ इस केस में दिलचस्पी लेते हैं। फिर इस केस के सारे जितने भी मुल्ज़िमान होते हैं या फरीक होते हैं उनको बुलवाते हैं और फिर वहाँ उनको आमने सामने करके कहते हैं जी आप भी साबित करें, आप भी साबित करें, और ये इस तरह के बैठ के आराम से देख। और फिर पार्टी का जब वकील कहता है जी आप बताएं, तो जज कहते हैं जी नहीं आप पहले बताएं आपको मसला क्या है। फिर दूसरी पार्टी का वकील कहता है जी कि हमारा ये मसला है, आप फैसला करें। इतना कुछ चलने चलाने के बाद आखिर में जज साहब कहते हैं जी कि ये फैसला तो अभी नहीं हो सकता, अभी हमें भी कन्फ्यूजन हो गई है कि आप जिस तरह कह रहे हैं आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है पता नहीं आप किस हिसाब से कह रहे हैं, तो हमारे लिए जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है वो पहले क्लियर होना चाहिए। लोग परेशान कि इसमें पॉइंट ऑफ व्यू की बात कहाँ से आ गई, नजरिए की बात कहाँ से आ गई। 2 + 2 4 है, आप फैसला करें, जान छुड़ाएं। लेकिन जज साहब कहते हैं नहीं, इस पे हमें काफ़ी गौर व होश करना पड़ेगा, हमें आइन की किताबें देखनी पड़ेंगी कि 2 + 2 4 होता है ये तो हमें पता है, लेकिन वो 5 क्यों होता है, 6 क्यों होता है और 3.5 क्यों करते हैं। तो ऐसे में फिर जज साहब एक लंबी तारीख दे देते हैं और आवाम ये सोचती रह जाती है कि अब हम जाएं तो किधर जाएं। और उसी मजलूम आवाम में से एक मैं भी हूँ जो हर बार इदारों पर सिर्फ इस वजह से भरोसा कर लेता है कि शायद इस बार हमारे इदारों में पाकिस्तान से मोहब्बत जाग गई हो, लेकिन हर बार इदारे मायूस करते हैं। और इस बात पे हैरत भी बहुत होती है कि सीधा सीधा एक मसला होता है, उसको पहले तो हमारे जो बड़े बड़े अरस्तू किस्म के सियासतदान हैं उनकी समझ में वो बात नहीं आती, और फिर जब उनकी समझ में नहीं आती तो वो मुखालिफ पार्टी पे डालते हैं। मुखालिफ पार्टी के पास भी ढंग का जब जवाब नहीं होता तो दोनों मिलकर सुप्रीम कोर्ट चले जाते हैं, और सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं तो आगे से जज साहिबान और ज़्यादा कंफ्यूज। तो ये मेरे इस प्यारे मुल्क का जो मसला चल रहा है ये पता नहीं कब ख़त्म होगा, लेकिन वाकई में जो भी इस मुल्क के साथ मोहब्बत करने वाले लोग हैं और जो थोड़ा बहुत दिमाग रखते हैं वो इन दिनों बहुत तकलीफ में, बहुत अजियत में। ये बार बार कहते हैं कि इमरान खान साहब ने हमारे लिए जगह जगह पे माइंस बारूदी सुरंगें बिछाई हुई थी, और ये बार बार कहते हैं कि हम इमरान खान साहब का बोझ क्यों उठाएं, ये सारा किया जा रहा है इमरान खान का है, इमरान खान का गंद हमें साफ करना पड़ रहा है, बल्कि हमसे करवाया जा रहा है। तो मेरी उनसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपके पास अच्छा खासा बहाना था, आप इलेक्शन हार जाएं, आप इमरान खान साहब को आने दें, फिर ये जो आपके मसले या आप ही की वजह से जो महंगाई बादी नज़र में भी आपकी वजह से हुई है, तो ये आप इमरान खान साहब के ऊपर डाल दें। हुकूमत भी आप नहीं छोड़ना चाहते और इमरान खान का गंद भी आप कह रहे हैं कि हम साफ नहीं करेंगे, लेकिन आप उस हुकूमत को छोड़ भी नहीं रहे जिस हुकूमत की वजह से आपको इमरान खान साहब का गंद साफ करना पड़ता है। तो मेरे पाकिस्तानियों, इस सारी बात में ये काबिल गौर बात है कि हालात इमरान खान साहब की वजह से ख़राब नहीं, हालात इनकी बेईमानियों की वजह से ख़राब, और ये जानबूझ कर रहे हैं। इनको पता है कि अब भी अगर हमने इमरान खान साहब को हुकूमत दे दी तो वो सारी चीज़ों को संभाल लेंगे, और जब उन्होंने संभाल लिया तो फिर हमारे रास्ते दरवाजे सारे बंद हो जाए। इनको पता है कि इमरान खान साहब अब भी आ गया तो हमारी खैर में। तो ये सारी जो चीज़ें हैं इस वजह से ये डिसइंफॉर्मेशन फैला रहे हैं, गलत खबरें फैला रहे हैं, अफवाहें फैला रहे हैं कि इमरान खान ने जो डील की थी IMF के साथ वो हमें भुगतना पड़ रही। आपने इससे पहले वो सारी दुनिया जानती कि आपने ये वादे किए थे, ये नारे लगाए थे कि इमरान खान साहब गरीबों का खून चूस रहा है, तो हम इंशाल्लाह आएंगे तो हम गरीबों को रिलीफ देंगे। ये आपके वादे थे। आप बजाय चीज़ें कम करते, आप बजाय चीज़ें रोक लेते, तब भी मानने वाली बात थी नहीं, लेकिन चलें हम आपको थोड़ा सा इस्तिस्ना दे देते हैं, हम थोड़ी सी आपको रियायत दे देते हैं। आप अगर चीज़ें रोक भी लेते तो फिर भी हम मान जाते, लेकिन आपने चलें 10% भी बढ़ा दी होती चीज़ें
تو ہم تب بھی مان لیتے. آپ نے تو دگنی کر دی چیزیں, اور دگنی کرنے کے بعد آپ کہہ رہے ہیں یہ عمران خان صاحب کا گند ہے. تو میں آپ سے اتنا کہنا چاہوں گا, آپ پھر بنگی ہیں, آپ صفائی کرنے والے ہیں, آپ حقروب ہیں, آپ کیا ہیں؟ آپ جھاڑو پونچھا کرنے والے ہیں. اور آپ کی پارٹی میں سے کافی سارے لوگ ہیں جو لگتے بھی جھاڑو پونچھے والے, ان کی حرکتیں بھی ویسی ہیں, ان کی باتیں بھی ایسی ہیں, ان کی زبان لینگویج بھی ویسی ہے. تو اگر آپ صفائی والے نہیں ہیں, آپ حق روب نہیں ہیں, تو آپ اس حکومت کو چھوڑیں اور عمران خان صاحب کو دیں کہ اپنا گند خود صاف کریں. آپ وہ کیوں نہیں دے رہے؟ تو میرے پاکستانیوں, یہ چیزیں آپ دیکھیں اور آپ کو نظر آ رہی ہوں گی کہ یہ صرف ڈرامے بازی ہے. ان کو پتہ ہے کہ ہماری حکومت جس دن نکل گئی ہاتھ سے, پھر ہمارے ہاتھ کچھ نہیں رہنا. ان کو صرف اپنی فکر ہے, اپنی لوٹی ہوئی دولت کی فکر ہے. اور دیکھیں یہ جو پنجاب اسمبلی میں ہوا یا جو اس سے پہلے وفاقی اسمبلی میں ہوا, وفاقی کابینہ میں ہوا, پارلیمنٹ میں ہوا, وہ بھی ساری دنیا نے دیکھا. اس کے نتیجے میں اور اس کے نتیجے میں ایک چیز کی مماثلت ہے جو آپ لوگوں نے نوٹس نہیں کی ہو. وفاقی جو پارلیمنٹ تھا اس میں تو کافی ساری میمز بھی بنی ہیں کہ ان لوگوں نے صرف اپنی اولادوں کو نوازا ہے. پنجاب اسمبلی میں یہ سارا ڈرامہ کیوں بنا؟ یہاں بھی صرف اپنی نالائق اور گھٹیا اولادوں کی وجہ سے پورے پاکستان کا مذاق بنایا. چاہے وہ چودھری شجاعت ہوں, اپنے بیٹے سالک کی وجہ سے مجبور ہوئے ہوں, شہباز شریف ہوں, اپنے بیٹے حمزہ کی وجہ سے مجبور ہوئے ہوں, یا اور بھی بہت سارے لوگ ہیں. ہر بندہ صرف اور صرف اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ کرنا چاہتا. تو میرے پاکستانیوں, میرے بھائیوں, میرے دوستوں, میں اور کیا کہوں آپ سے؟ جب یہ آپ کے لیڈر آپ کے پیسوں سے اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ کرنے کے لیے صرف نعرے لگاتے ہیں, ان نعروں پہ آپ کو بھگاتے ہیں, تو پھر آپ لوگ اپنے بچوں کا مستقبل کب سوچیں گے؟ آپ کو یہ احساس نہیں کہ آپ کے جانے کے بعد آپ کے بچے کیا کریں گے؟ آپ یہ نہیں سوچتے آپ کے جانے کے بعد آپ کے بچوں کو ایسا پاکستان ملے جس میں وہ محفوظ ہوں؟ یا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے بچے کو ایسا مستقبل ملے جس میں وہ محفوظ ہو, یا اس کا کوئی بھی اس طرح کا مسئلہ نہ ہو, اس کو کوئی تکلیف نہ ہو؟ لیکن معاف کیجیے گا, یہ نہ سوچیں کہ کسی وزیر کو کہہ کے میں اپنے بچے کو نوکری یا اس کی کوئی بھی سہولت پکی کروا کے تو اس کو میں ووٹ دوں گا. ایسا کریں گے تو آپ اپنے بچے کی خاطر سیاستدانوں کی طرح ہی پورے پاکستان کے بچوں کا سودا کریں. ہر بندہ اپنے بچے کا سوچے, لیکن ساتھ میں پورے پاکستان کے بچوں کا سوچے. اگر آپ نے بھی صرف اپنے بچوں کا سوچا اور اپنے بچے کے مستقبل کے لیے ووٹ کیا, تو پھر آپ بھی انہی لائنوں میں, انہی فرشتوں میں شمار کیے جائیں گے جو یہ اوپر لیڈر کر رہے ہیں. میرے بھائیوں پاکستانیوں, برائے مہربانی میری آپ سے درخواست ہے, تھوڑی آنکھیں کھولیں, تھوڑا اپنے حق کے لیے بولنا سیکھیں, گھر سے تھوڑا نکلنا سیکھیں. آپ کو پتہ ہے کمانے کے لیے محنت مزدوری کرنی پڑتی, پسینہ بہانا پڑتا ہے, لوگوں کی باتیں سننی پڑتی. ایک دن اپنے ملک کے لیے بھی یہ آپ کر لیں, اور جس دن آپ کی سوچ یہ ہو گئی کہ آج ہم نے اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا ہے, اس وقت مجھے پوری امید ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد بھی فرمائیں گے اور ہمیں بہت بہترین حکمران بھی عطا فرمائیں. اگر جب تک آپ کی سوچ نہیں بدلتی تو اس ملک میں بھی تبدیلی نہیں آئے گی. امید کرتا ہوں آپ کو میری باتیں اچھی لگی ہوں گی. اگر کوئی بات بری لگی ہو تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں, اور میں چاہوں گا کہ آپ کو جس بات پہ اعتراض ہے مہذب طریقے سے کمنٹس میں ضرور بتایا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ میں اس کا رپلائی بھی دوں گا, اور اگر رپلائی نہ دے سکا تو اس موضوع پہ یا اس چیز پہ میں ویڈیو ضرور بنا دوں. میرے اس چینل کا صرف یہی مقصد ہے کہ پاکستانیوں کو اپنے ملک کے ساتھ محبت سکھاؤں, اور سکھانا کیا ہے, ان کو بتاؤں کہ محبت کرنی چاہیے, اور اپنے ملک سے محبت جنون کی حد تک کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ منہ سے آپ کہہ دیں کہ مجھے پاکستان اچھا لگتا. جب آپ کرکٹ کا میچ ہارتے ہوئے جتنی تکلیف محسوس کرتے ہیں, اسی طرح اس ملک کا جو بھی نقصان کرے اس پہ بھی آپ کو اتنا ہی غصہ آنا چاہیے, تب آپ ایک محب وطن پاکستانی بنے. یہ کیا بات ہوئی؟ ہم کرکٹ میں اگر انڈیا سے ہار جائیں تو ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے, لیکن انڈیا جو چاہتا ہے وہی چیزیں ہمارے سیاستدان اس ملک میں کر دیں اور اس ملک کو بدنام کر دیں یا اس ملک کی معیشت کو نقصان پہنچائیں, تب ہم نہیں بولتے. اور مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن ہم پاکستانی اس لیول پر پہنچیں گے کہ ہم اپنے ملک کو دنیا کا بہترین ملک بنا دیں. مجھے دعا میں یاد کیجیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی.